हज़रत बीवी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़िंदगी का वाक़या। बीवी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक ऐसा वाक़या बताने जा रहे हैं जो एक नसीहत भरा है। आप जानते हैं बीवी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और खदीजा की बेटी थी और शेरा अली की पत्नी थी और हुसैन और हसन की माँ थी। बीवी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहि कहा जाता है। अहले बैत है। फ़ातिमा की शादी हज़रत अली से हुई थी। तो आए बात करते हैं बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के उस वाक़ये की। गरीबी है, कपड़े पर पाबंद लगे हैं और शादी हो रही है। मदीने में यहूदी लड़की की शादी और बड़े धूमधाम से शादी हो रही है। सारे यहूदी औरतों को बुलाया गया, खाने पीने का इंतज़ाम भी किया गया। अचानक उन औरतों ने एक मशवरा किया और जिस यहूदी लड़की की शादी हो रही है उससे कहा कि तू भी उठ और हम लोग भी चलते हैं। हम फ़ातिमा के घर पर जाते हैं और फ़ातिमा को दावत देते हैं कि तुम भी शादी में आओ, और जब फ़ातिमा शादी में आएगी तो हमारे कपड़े तो चमकते धमकते रहेंगे, और जब फ़ातिमा आएगी तो उसके फटे पुराने कपड़े चिप्पी पेवंद लगे हुए होंगे। तो फिर हम छेड़ेंगे और फ़ातिमा को कहेंगे जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है, तेरा ख़ानदान भी गरीब है, तो ऐसे गरीब ख़ानदान आने से की क्या ज़रूरत है। इस तरह से फ़ातिमा रज़ियल्लाहु को सताने की ख़तरनाक प्लानिंग की गई। उसके बाद यह यहूदी लड़की उठी और उसके साथ दूसरी औरतें भी चली। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर पर पहुँचे। फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने घर में आटे का काम कर रही थी, चक्की पीसने का काम कर रही थी। इतने में आकर फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का छोटा सा झोपड़ा पूरा घेर लिया और बहुत तारीफ़ की। कहा तू तो मोहम्मद की बेटी है, तू तो नबी की बेटी है, तू तो इतने बड़े शख्स की बेटी है, और शख्स बड़ा होगा तो बेटी भी बड़ी होगी, तुझे तो शादी में आना ही पड़ेगा। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बार बार कहती रही कि नहीं, मुझे मत कहो, मैं नहीं आऊँगी। मैं दुआ देती हूँ अल्लाह मियाँ बीवी में खूब बरकत देवे, अल्लाह तुम्हारे जोड़े को सलामत रखे, लेकिन मुझे मत बुलाओ। औरतों ने बहुत ज़बरदस्ती की क्योंकि इनको तो मजाक उड़ानी थी, इसलिए बहुत ज़बरदस्ती की। अब बेचारी फ़ातिमा करती तो क्या करती, तो कहा तुम जाओ, मैं तुम्हारे पीछे आ रही हूँ। पूरे वाक़या के लिए देखिए आगे वीडियो प्लीज़ ज़रूर देखना। सारी औरतें चली गई। अब हज़रत फ़ातिमा घर में बैठ के रो रही है। जाऊं तो कैसे जाऊं, मेरे तो कपड़े भी फटे पुराने, भाई पुराने कपड़े, फटे कपड़े, पैबंद लगाए कपड़े, किसी जगह पर चमड़े का पैबंद लगा, किसी जगह छालों का पैबंद लगा। ये ऐसे हाल में मैं शादी में जाऊंगी तो लोग क्या कहेंगे। हज़रत फ़ातिमा अभी रो रही है। मेरे दोस्तों कहो सुभान अल्लाह। दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी, दरवाजे पर किसी ने, हदीस में लिखा तरकल बाबा अहदुन, किसी ने दरवाजा खटखटाया। रोते रोते फ़ातिमा ने पूछा मंदिल बाब, मेरे दरवाजे पर कौन है। बाहर से आवाज आई अबू की या फ़ातिमा, ए फ़ातिमा तेरा अब्बा है। अरे कौन आ गए, कहो सुभान अल्लाह। अबू की या फ़ातिमा, ए फ़ातिमा तेरा अब्बा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस फ़ातिमा उठी कि मेरा अब्बा आ गए, चलो मेरे अब्बा से ही पूछूं कि क्या करना। भाई बेटी मशवरा लेवे ना अब्बा से। कहते उठी और जल्दी से दरवाजा खोला तो फ़ातिमा कहती मेरी तो अक्ल हैरान, मेरे नबी के हाथ में जो कपड़ा था, कसम खुदा की ऐसा कपड़ा मैंने कभी देखा नहीं था। फ़ातिमा फरमाती वो ऐसा कपड़ा था कि मेरे नबी के हाथ में था और उसकी चमक पहले आसमान पर मालूम हो रही थी। अरे कहो ना अल्लाह अकबर। कैसा कपड़ा लेकर अल्लाह के रसूल। हज़रत फ़ातिमा फरमाती थोड़ी देर तक तो मैं सन्नाटे में आ गई कि मेरा अब्बा और ये कपड़ा और ऐसा चमकता जिसकी चमक पहले आसमान पर। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा बेटी फ़ातिमा मुझे घर में तो बुला। भाई तू तो यहीं दरवाजे पर ठहर गई, मुझे घर में तो बुला। हज़रत फ़ातिमा ने कहा अब्बा माफ करना, लेकिन मुझे समझ में नहीं आता ये कपड़ा। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ए बेटी फ़ातिमा ये कपड़ा पहन के उस निकाह में चली जा, ये कपड़ा पहन के उस निकाह में। तो फ़ातिमा ने कहा अब्बा पहन के जाऊंगी, लेकिन इसकी चमक दमक तो मेरा झोपड़ा रोशन हो गया, ये कपड़ा है कहां से। तो हमारे नबी ने फरमाया ए फ़ातिमा थोड़ी देर पहले ये कपड़ा मुझे जिब्राइल ने दिया, और जिब्राइल ने कहा ये कपड़ा अल्लाह ने दिया, और अल्लाह ने फरमाया कि ये तो जन्नत का कपड़ा मैंने जमीन पर उतारा है। कौन सा कपड़ा। अब बताओ जन्नत का कपड़ा होगा कि नहीं, उसकी चमक दमक कोई सुन सकता। अरे कहो ना सुन सकता। जन्नत की तो कोई भी नेमत को कोई सुन नहीं सकता। क्या फरमाया हमारे नबी ने फरमाया आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई जन्नत के बारे में हमारे नबी फरमाते दुआ करो अल्लाह हमको भी ले जावे। भाई अल्लाह सबको जन्नत में ले जावे। दुआ करो अल्लाह ने जैसे इस रात को हुसैन की मोहब्बत में यहाँ बिठाया, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी इसी तरह बिठा देवे। जन्नत की नेमत हमारे नबी ने क्या फरमाया, जन्नत कैसी है। माला सुभान अल्लाह, साथ में कहो भाई सुभान अल्लाह। जन्नत क्या है, मालाइनुन रात, किसी आंखों ने देखा, जोर से, किसी आंखों ने देखा, वला उज़ुनुन समिअत, किसी कानों ने सुना, वला खतरा
بارے میں سوچا بھی نہیں ہے. اللہ اکبر. وہ جنت کا کپڑا کیسا کپڑا ہوگا؟ پورا جوکڑا روشن. اب حضرت فاطمہ نے وہ کپڑا پہنا. بھائی سننا, حضرت فاطمہ نے وہ کپڑا, وہ ساری یہودی عورتیں انتظار کر رہی کہ کب آوے کہ مذاق اڑاوے, کب آوے کہ مذاق اڑاوے, کب آوے کہ مذاق اڑاوے. ان کو کیا معلوم, زمین پر تم پلاننگ کرتے ہو, آسمان پر اللہ پلاننگ کرتا ہے. میں تو سب کو کہنا چاہتا ہوں, جو زمین پر مسلمانوں کے خلاف پلاننگ کرتے ہیں, تیری پلاننگ 2-4 دن کی ہوگی, تو زمین پر کرتا, اوپر والے کی پلاننگ کا کوئی مقابلہ نہیں. کیا کہا قرآن نے؟ کہا, قرآن کہتا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم. اور ایک جگہ اللہ کیا کہتے ہیں؟ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ کہتا تم زمین پر پلاننگ کرو, تمہاری عقل تمہاری طرح, اور میں پلاننگ کروں گا. اور اللہ کی ذات اتنی بلند, تو اللہ کی سمجھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ, بھائی اللہ کے فیصلے سے کم کوئی فیصلہ ہو سکتا؟ اللہ کا فیصلہ سب سے اونچا فیصلہ. تو میرے دوستو, اب وہ یہودی عورتیں انتظار کر رہی, ابھی فاطمہ آوے, ابھی فاطمہ آوے کہ مذاق اڑاوے. اچانک ان عورتوں نے دیکھا کچھ راستے چمک رہے. بھائی راستے کیا ہو رہے ہیں؟ تو سب عورتوں کو بلایا کہ بھائی یہ شادی ہے, شادی کے ساری چمک تو اندر ہے, یہ باہر کیوں چمک رہا؟ بھائی دائیں طرف کا راستہ چمک رہا, یہ چمک رہا, یہ چمک رہا. تھوڑی دیر میں دیکھا کہ فاطمہ آ رہی, ان کے کپڑے کی وجہ سے زمین چمک رہی ہے, ان کے کپڑے کی وجہ سے زمین چمک رہی. اور فاطمہ آگے بڑھتی گئی, اور چمک دمک اور خوشبو ایسی بڑھتی گئی کہ ساری عورتیں حیران. اور عورتوں میں ویسے بھی کپڑے کی لالچ ہوتی ہے. ارے ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ اس کا 3000 کا تو میرا 4000 کا, اس کا 4000 کا تو میرا 5000 کا. میرے دوستوں, کپڑے کے پیچھے شوہر کا ستیاناش نکل جاتا ہے. ارے ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اب ساری عورتیں ایک دوسرے کا کپڑا دیکھتی کہ تیرے کپڑے میں تو وہ چیز ہی نہیں, وہ فاطمہ کا کپڑا تو دیکھ. تھوڑی دیر میں عورتوں نے فیصلہ کیا کہ ہمارا کپڑا اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہوگا, اس لیے کہ تمہارا زمین کا ہے, وہ آسمان کا ہے, تمہارا اپنا بنایا ہوا, وہ تمہارا تو کوئی درزی نے بنایا, کوئی مل میں بنا ہوگا, اور وہ تو اللہ کی جنت میں بنا. اب حضرت فاطمہ جب آئی, آ کر بیٹھ گئے حضرت فاطمہ, تو حضرت فاطمہ نے دیکھی کہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں. ارے کوئی بات کرنے کو تیار نہیں, سب کپڑے کو دیکھ رہے. عورتوں کی عادت ہوتی کپڑے کو چھو کر, بھائی یہ کہاں سے آیا؟ تو کہا یہ فلاں اسٹور میں سے آیا. تو دوسرے دن اپنے شوہر کو کہا تو مجھے گھٹیا جگہ لے کے جاتا, وہ دیکھ وہ کتنے بڑے اسٹور سے کپڑا لے کر آئی. یہ عورتوں کی ایک صفت ہے. بھائی یہاں ماں بہنیں سنتی ہوگی, میں برائی کرنا نہیں چاہتا, لیکن ایک بات بتاتا ہوں, اور یہ میرے گھر کی بات نہیں, میرے گھر کی بات ہوتی تو مجھے اٹھا کے پھینک دیتے, لیکن میرے دوستوں میرے نبی کی بات ہے کہ ایک عورت شوہر کے گھر میں رہتی ہے. سننا, ایک عورت شوہر کے گھر میں رہتی ہے, 25 سال رہتی, 50 سال رہتی, اور سکھ ہی سکھ ہے. بھائی تھوڑا 19-20 تو سب گھر میں ہوتا, بھائی وہ تو سب گھر میں ہوتا, لیکن عورت کو سکھ ہی سکھ ملا. ایک دن اگر شوہر نے کپڑا نہیں لایا تو کہے گی 25 سال ہو گئے, میں نے گھر میں سکھ کبھی نہیں دیکھا. ہمارے نبی فرماتے اس سے بڑھ کر کوئی ناشکری نہیں ہو سکتی. بھائی بہت ناقدری, بہت ناقدری. اور اب تو جیسے ہم لوگوں نے داڑھی کا مذاق بنایا نا, یہ عورتیں پردے کا مذاق بناتی. گھر سے نکلی تو پردے میں, اور وہاں اسکوٹر پہ پہنچی تو پردہ ڈکی میں. یہ کیا معاملہ؟ رات کو اپنے شوہر کے ساتھ کہیں نہر کنارے, کہیں دریا کنارے گئی تو وہاں پردہ. بھائی یہ مذاق کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کل قیامت میں فاطمہ پوچھے گی نا, ارے پوچھے گی نہیں پوچھے گی کہ تجھے مذاق کرنے کے لیے میرے نبی کی شریعت ملی تھی؟ ارے ہے کہ نہیں, یہ ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ خیر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جنت کے کپڑے میں آ گئی, ساری عورتوں میں سناٹا, کوئی پوچھنے کو تیار نہیں. بہت دیر کے بعد چند عورتوں نے کہا کہ فاطمہ یہ تو بتا کپڑا کہاں سے آیا, آج بتا دے یہ کپڑا کہاں سے آیا, اس لیے کہ یہ دنیا کی مارکیٹ میں تو مل ہی نہیں سکتا, یہ کپڑا دنیا کی مارکیٹ میں مل ہی نہیں سکتا. بتا یہ کپڑا کہاں سے آیا, دنیا کے بڑے سے بڑا ہیرا لگاؤ لیکن کپڑا چمکے گا, زمین تو نہیں چمکے گی. بھائی زمین تو نہیں چمکے گی, یہ آیا کہاں سے؟ اس لیے میرے دوستوں دیکھا ہوگا ہر کپڑے والا ٹیوب لائٹ کھولی رکھتا ہے, دن دہاڑے ٹیوب لائٹ کھولی, بل آئے تو آئے لیکن کپڑا چمکنا چاہیے تو ہی لے گا, ہے نا؟ ایسا ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ تو لوگوں نے کہا کہ فاطمہ